बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फेलो रिटेलियंस, अस्सलाम वालेकुम। आज आप तमाम दोस्तों से फर्दन फवर्दन सबका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि हम लोगों ने 2020-21 में जितने भी टास्क थे अपनी ईमानदारी, खुशउस्लूबी से और मेहनत से उस पर काम भी किया, तमाम गोल अचीव भी किए और गालिबन वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाए हमने इसमें। जबकि पेंडेमिक में अपनी जान का रिस्क लेके ये सारे काम किए और इसी असना में इलेक्शन आया। इलेक्शन को भी अच्छे तरीके से जो कि एक रूल होना चाहिए गवर्नमेंट का मैंने किया और आप सब लोगों की जो भी राय थी ई वोटिंग के जरिए उसकी वोटिंग हुई, जिसमें कि लोकल गवर्नमेंट का कोई रोल नहीं होता। एनीवे, हमेशा की तरह ओपोनेंट पार्टी कंप्लेन हुई होती है हर एक को, और कंप्लेन में मांगा गया जी कि दोबारा इलेक्शन हो। ये आरए की मर्जी है, दोबारा इलेक्शन होते हैं नहीं होते हैं। लेकिन आज जो डिसीजन आया है ये रोटरी की हिस्ट्री में पहले हमने नहीं देखा, और कि एक बंदा इलेक्शन मांग रहा है उसे गवर्नर ही दे दे डायरेक्ट। इसका ये मतलब है कि किसी का वकील नहीं लो, किसी का जज ही खरीदो। तो ये रोटरी का जो फैसला है नंबर 1। नंबर 2, जो एक डीजी जिसने अपना रोल किया, जिसने 3 साल से अपनी सर्विंग कर रहा है और 10 साल रोटरी में गुजारे हैं, $32,000 अपनी जेब से रोटरी फाउंडेशन को दे चुका है और $1,14,000 अपने साल में $100 की कंट्रीब्यूशन करके 584 पॉल हैरिस बनाने, ये भी एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। 100% गिविंग क्लब का होना भी एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। ये सारा कुछ होते हुए रोटरी इंटरनेशनल को जो पिक्चर दिखानी होती है, असल में इस सारे किरदार के पीछे जो हमारे अपने मोहसन दोस्त सज्जन, जो हमारे पीडीजी फैज कदवाई डायरेक्टर बनाने में सब लोगों ने बड़ी मेहनत की ताकि इस मुमलकत खुदादाद पाकिस्तान का नाम दुनिया में रोशन हो। अब नेचर कैन नॉट चेंज। कुछ लोग, इंसान तो बच सकते हैं लेकिन इंसानियत नहीं पूरी कर सकते। ये चूंकि हारने वाले कैंडिडेट के दोस्त भी थे, इन्होंने खुद साख्ता अपनी टीमें बना के, रिपोर्ट बना के, खुद ही रिपोर्ट बना के, दूसरे डिस्ट्रिक्ट से बना के, और हमें उन रिपोर्टों की बेस पे ये प्रूव भी नहीं हुआ कि हमने कोई नेग्लिजेंसी की है। बस चूंकि रिपोर्टों की बेस थी और डायरेक्टर खुद वहां पे बैठे थे और हम ही ने इनको बनाया। असल में ये मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगा कि इन्होंने अपने दौर में मुझसे रातों रात क्लब बनवाने की कोशिश की, कुछ बनाए भी इनके क्लब, ठीक है ना। अब इतनी बेज़ाबती तो नहीं हो सकती थी। मैं इसकी एक अलग वीडियो इनके पूरे किरदार को विद एविडेंस मैं वो करूंगा, और 5 मरतबा मेरे पास ये रिक्वेस्ट से लेके आए, कुछ मानी भी गई, लेकिन गवर्नर को अपना रोल करना होता है। तो मैं सारी इनकी वीडियोस जो है ना उसको शेयर करूंगा और दुनिया को बताऊंगा, इसकी इंग्लिश में ट्रांसलेट करके पूरी वर्ल्ड ऑफ रोटरी को भेजूंगा। मुझे ये नहीं, अब एक बंदा जिसने सर्व किया है उसको आने वाली असाइनमेंट तो देखा था कि नहीं मिलेगी, लेकिन उसको एक डीजी का स्टेटस भी हटा दिया गया। इसका मतलब है कि हमारी जवानी तो रोटरी ने यूज कर ली, पूरी दुनिया में हमने रोटरी को इंट्रोड्यूस कराया, अपनी होम में हमने रोटरी को किया। रोटरी इस तरह नहीं कर सकती। रोटरी इज अ ग्रेट ऑर्गेनाइजेशन, लेकिन चंद टोले जो है ना रोटरी में, हम तो आ रहे प्रेसिडेंट तक जाएंगे, प्रेसिडेंट पे की जाना, हेडक्वार्टर तक जाएंगे, ये कोई इशू नहीं है। इसकी जो भी रेमेडी है कानूनन उसके ऊपर करेंगे,
لیکن یہ میں پکچر بتا دوں کہ جس 4 وے ٹیسٹ کو ہم پہ کام کرتے ہیں، ہمارا مقصد والنٹیئر ہے، ہم تو نان پیڈ لوگ ہیں، خدمت کرتے ہیں اور انسانیت کی خدمت کرتے ہیں اپنے ملک کے نام کے لیے۔ بہرحال میری تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے جو مجھے ٹیلی فون کر رہے ہیں، جن کی سمپتیز ہمدردیاں میرے ساتھ ہیں، آپ کسی انجینئرڈ چیز کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ یہ انجینئرڈ فیصلہ ہے۔ یہ اسی طرح کے فیصلے 3 to 7 month میں چند دن پہلے بھی ہوا ہے کہ سال شروع ہونے کے 3 مہینے میں گورنر گورنر بھی اناؤنس ہو گیا، اور یہاں بھی اسی طرح کا کام ہوگا۔ تمام کلب جتنے بھی دوست ہیں محتاط رہے۔ پہلے تو میں گورنر تھا تو ہر الزام میرے اوپر تھا، DGN بھی تھا، DGE بھی تھا، سارا کچھ الزام میرے پہ تھا۔ اب گورنر صاحب ہیں، کتنے پاپولر ہیں 5 مہینوں میں، یہ کر کے دکھائیں گے، ہم دیکھیں گے کیا کرتے ہیں۔ لیکن ہماری ان کے لیے تو ہمدردیاں ہیں، لیکن یہ جو ڈائریکٹر حضرات ہیں، ہم لوگ کسی کو سیٹ پہ بٹھا سکتے ہیں تو اللہ کرم کرے کہ ہم لوگ اس کو مقابلہ بھی کر سکتے ہیں۔ جس لیول پہ جانا پڑا I will try my best۔ آپ سب لوگ میرے ساتھ جن کی ہمدردیاں ہیں، مجھے پتا ہے لوگ بڑے پریشان ہوئے ہیں یہ دیکھ کے کہ یہ اگر کسی محنتی گورنر کا سٹیٹس چھینا جا سکتا ہے تو کل کو یہ تو ہمیں ہماری فیملیوں سے دور کر کے، ہمارے کاروباروں سے ہٹا کے، تو اب ہمیں کہاں کا چھوڑا ہے، تو اس کو آرام سے نہیں چھوڑیں گے۔ آپ سب لوگ مطمئن رہیں۔ جس لیول پہ جانا پڑا، یہ جس گورنر کو جو 20 ووٹوں سے جیتا ہوا تھا، اس کو حالی دوبارہ الیکشن اس کو بالکل ہی آؤٹ کر دیا، تو یہ زیادتی ہے۔ زیادتی کے خلاف آپ سب لوگ کھڑے ہو، اپنے اپنے لیول پہ لکھیں نوٹری کو انشاءاللہ۔ تو مطمئن رہے۔ جو دوست مجھے فون کرتے ہیں، میرا ایک ہی ہے کہ ہم چونکہ والنٹیئر لوگ ہیں، ہمیں خدمت کرنی ہے، ہمیں پاکستان کا نام اوپر کرنا ہے اور ہمیں پولیو کو ہٹانا ہے۔ یہ ساری چیزیں جو ہے نا، ہم اس کے لیے کام کرتے ہیں۔ ہماری ذاتی کو کوئی نہیں ہے، گورنر آج ہے کل نہیں ہے، لیکن انسانیت تو ہے۔ تو سب کا بہت شکریہ، اور انشاءاللہ اسی طرح کی ویڈیوز اب وقتاً فوقتاً ہر ایک کردار کے اوپر، ہمارے ڈسٹرکٹ میں یا ساتھ والے ڈسٹرکٹ کے جو کردار ہیں ان کو، اب تو ہم فری لانسر ہیں، وہ سارے کردار سامنے لائیں گے اور بتائیں گے کہ کون کس لیول کا 4 وے ٹیسٹ پہ کام کرتا ہے۔ ہمارے ساتھ تو جو ہو گیا تو ہونا تھا، تو لیکن کوئی ایسا نہ ہو۔ اور چونکہ اللہ نے ہمیں عزت بھی دی ہے، دولت بھی دی ہے، ٹائم بھی دیا ہے، محنت کرنے کا شوق بھی ہے، اس لیے ہم لوگ تو کر چکے۔ یہ عزت ذلت اللہ کے ہاتھ میں، لیکن یہ جو کام، یہ جو ٹولہ ہے جنہوں نے یہ کیا ہے، یا ان کے جو ساتھی بھی ہیں، سب کو ایک ایک کر کے بے نقاب کروں گا اور اسی طرح ویڈیو میں کروں گا انشاءاللہ۔ خدا حافظ۔